बड़े दिनों से चाह रही थी कुछ दिन किसी पुरफज़ा मकाम पर गुजारें और हमने शमाली इलाका जात जाने का प्रोग्राम बना लिया। सैर करते हुए वापसी पर मरी में पड़ाव डाला। एक अच्छे से होटल में ज़िंदगी के ये यादगार दिन गुजारने का प्रोग्राम बन गया। यूँ मेरे मियाँ ने होटल के 2 कमरे बुक करवा लिए। मुकर्ररा दिन हम वहाँ पहुँच गए। नथिया गली हमको मरी से ज़्यादा भाई, क्योंकि यहाँ मरी जैसी हंगामा खेजी और भीड़ भाड़ ना थी। मरी में तो शाम के वक्त ऐसा मालूम होता था कि जैसे बर्फ़ का तूफ़ान आने वाला है और लोग उससे बचने को इधर उधर भाग रहे हैं। हालांकि बर्फ़बारी का बिल्कुल भी मौसम नहीं था। इस अजीब किस्म की भाग दौड़ और शोरो गुगा में सैर का लुत्फ़ मुझको ना आता था। इसके बरक्स नथिया गली बड़ी पुरसकून जगह थी। इन दिनों जब 30 बरस कबल हम वहाँ गए थे, इक्का दुक्का दुकानें थीं और होटल के सामने बहुत ही खूबसूरत बागीचा था। हद नज़र तक सरसब्ज ऊंचे नीचे दरख्त सुबह शाम समा पैदा कर देते थे। हमको आए 2 रोज़ हुए थे कि एक और फैमिली हमारे बराबर वाले कमरे में आ ठहरी। सुबह के वक्त जब मैं अपने बच्चों के हमराह बागीचे में निकलती तो बराबर वाली खातून, जिसका नाम सायरा था, वो भी अपने 4 नन्हे मुन्नों के साथ टहलती हुई हमारे पास आ जाती। जल्द ही बच्चों में दोस्ती हो गई। वो आपस में खेलते और हम दोनों बातें करती और कभी बच्चों को खेलता देखकर खुश होती। सायरा के शौहर की पोस्टिंग पेशावर में हुई थी। वो भी बच्चों को सैर कराने की गर्ज से आए थे, क्योंकि सायरा को ये जगह बहुत पसंद थी। वो पहले भी कई बार इधर आ चुके थे। मुझसे कहती कि यहाँ का पुरसकून और ख़ूबसूरत माहौल मुझको बहुत अच्छा लगता है। जब आती हूँ वहाँ वापस लौट जाने को जी ही नहीं करता। तुम सच कहती हो, वाकई यहाँ से जाने को जी नहीं चाहता। जी चाहता है हमेशा के लिए यहीं रह जाऊँ। 20 रोज़ बाद हमें वापस जाने की फ़िक्र हुई। आखिर कब तक यहाँ रह सकते थे। इसने कहा कि हामिद काम से पेशावर चले गए हैं, वो आ जाएं तो फिर इकट्ठे यहाँ से निकलते हैं। अगले रोज़ हामिद साहब आ गए। जाने की हमने तैयारी शुरू कर दी। जिस सुबह जाना था उससे 1 रोज़ पहले हम दोनों बागीचे में शाम को मिली। मुझे लगा कि आज सायरा का दिल इस खूबसूरत जगह पर नहीं लग रहा है, जैसे कोई परेशानी इसको अंदर से सता रही हो। कुछ बेयकीनी किसी कैफियत थी। इस कदर मुस्तरिब मैंने इसको इससे पहले नहीं देखा था। वो बार बार आसमान की तरफ देखती थी, जैसे किसी शय की तलाश में हो, और मैंने पूछ ही लिया कि वहाँ क्या देख रही हो। कहने लगी, देख रही हूँ कि परिंदे आसमान पर एक ही सिमत में परवाज़ कर रहे हैं। शाम का वक्त है ना, तभी इन परिंदों को अपने घरों को पहुँचने की जल्दी है। सोचो सादिया, अगर ये खुदा न खास्ता अपने घोंसलों तक ना पहुँच सकें और रास्ते में कहीं गुम हो जाएं, या कोई हादसा या शिकारी इन्हें शिकार बना ले तो क्या होगा। कुछ भी नहीं, ऐसा तो होता ही रहता है, मैंने जवाब दिया। नहीं भाई, ये तो बहुत अजाब की बात है। देखो ना, इनकी छोटी सी दुनिया तो उजड़ कर रह जाएगी। इनके भी तो छोटे छोटे बच्चे होते हैं जो घोंसलों में पड़े उनकी राह देख रहे होते हैं। ये परिंदे सलामत अपने बच्चों तक ना पहुंच सकें तो वो चिल्ला चिल्ला कर भूखे मर जाएंगे। मैंने उससे कहा, ये आज तुम कैसी बातें कर रही हो। जो कुदरत उन्हें पैदा करती है वही उनको ज़िंदा रखने के आदाब भी सिखाती है और वही उनकी हिफाजत भी करती है। मगर उसने मेरी बात सुनी अनसुनी कर दी। मैं बहुत वहमी हूँ मिसेज़ इम्तियाज़। मैं तो कहती हूँ कि ऐसा होने से तो अच्छा है कि बच्चे भी साथ ही हादसे का शिकार हों, ताकि वो माँ बाप के बाद बिलखने के लिए ज़िंदा ना रहें। छोड़ो भी सायरा, तुम भी शाम के वक्त क्या किस्सा लेकर बैठ गई। मैंने बात बदल दी। वो देखो ना, वहाँ कोई बूढ़ा बेचारा झूमता हुआ इधर ही देख रहा है, उदास भरी नज़रों से। आओ इसको कुछ दे दें। फटे हुए कपड़ों में मलबूस, सर्दी से कांपता बूढ़ा, जिसके जिस्म पर ना काफ़ी गर्म लिबास था, अपने कपकपाते हाथों को उठाते हुए न जाने अपने खुदा से क्या मांग रहा था। मैंने 5 रुपए उसके हाथों पर रख दिए। उसने भी बूढ़े के फैले हुए हाथों पर कुछ रखना चाहा, मगर उसको याद आया कि पर्स वो कमरे में ही रख आई है। वो तासुफ करने लगी। मैंने कहा कि चलो तुम्हारी तरफ से भी मैं ही दे देती हूँ, खैरात अपने ही पैसों से देना चाहिए।
اس نے مجھے دوبارہ پرس کھولنے سے روک دیا۔ بوڑھے نے اس کی اس حرکت کو ایک دکھ کے ساتھ دیکھا۔ فقیر کو بالکل نہ بھایا، وہ مایوسی سے منہ لٹکائے کھڑا رہا۔ جب ہم اس کے پاس سے گزرے وہ ہولے منہ میں کچھ بڑبڑا رہا تھا۔ تب سائرہ کہنے لگی، اس کو نہیں معلوم میرے پاس پرس موجود نہیں ہے، یہ شاید مجھے بد دعا دے رہا ہے۔ ارے نہیں، وہم کیوں کر رہی ہو؟ وہ بیچارہ نہ جانے کیا کہہ رہا تھا اور تم نے اس کی دھیمی آواز کو بد دعا سمجھ لیا۔ بد دعا بھی دے رہا ہے تو اس کے بد دعا دینے سے کیا ہوتا ہے؟ یہ تو ایسے ہی بے تکی صدائیں لگاتے رہتے ہیں کہ کسی کو دعا تو کسی کو بد دعا۔ اس بات پر وہ بے اختیار مسکرا دی، ایک سہمی ہوئی سی مسکراہٹ جو اس کے لبوں پر پھیل گئی تھی۔ مجھ کو ایک بدشگونی ایسی تکلیف دہ لگی۔ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا تو بولی، فقیر بابا کی یہ بات تو بس ویسے ہی تھی، اصل میں تم کو بتاؤں، رات میں نے خواب میں دیکھا کہ میں اور تم کسی سفر پر رواں دواں ہیں اور بھاری گاڑیاں آگے پیچھے جا رہی ہیں۔ اتنے میں کیا دیکھتی ہوں کہ ہماری گاڑی ہچکولے کھانے لگتی ہے اور پھر لڑکتی ہوئی کھائی میں جا گرتی ہے۔ تبھی نیند میں خوف زدہ ہو جانے سے میری آنکھ کھل گئی۔ اس کے بعد رات بھر مجھے نیند نہیں آئی اور جاگتے جاگتے ہی صبح ہو گئی۔ حامد کو خواب سنایا تو کہنے لگے، یہ سب تمہارے وہم ہیں، تم کن وسوسوں میں پڑی رہتی ہو۔ جانتی ہوں یہ باتیں یوں ہی ہوتی ہیں، وہم نہیں کرنا چاہیے، لیکن سفر پر جانا ہو تو مجھے وسوسے از خود آنے لگتے ہیں۔ اگلی صبح ہم ساتھ روانہ ہو گئے۔ انہوں نے راولپنڈی پشاور روڈ تک جانا تھا اور ہم نے ڈھوک چودھریاں کی طرف۔ آج ہی سڑک پر سے گزرتے ہوئے کنارے کنارے چلتا بوڑھا پھر نظر آیا۔ ابھی سائرہ نے جلدی سے پرس میں سے نوٹ کھینچ کر کھڑکی سے اس کی طرف باہر نکالا، مگر بابا کو ہاتھ نوٹ تک لانے میں ناکامی ہوئی اور وہ ہوا سے کھائی کی طرف اڑتا چلا گیا۔ وہ نوٹ کو دور سے گھورتا ہی رہ گیا، شاید کہ سائرہ کی خیرات اس کی قسمت میں ہی نہ تھی۔ جب ہماری کار اس کے نزدیک سے گزری، میں نے دیکھا کہ وہ زیر لب کچھ بڑبڑا رہا تھا، شاید کہ اپنی قسمت کو کوس رہا تھا۔ ہماری گاڑیاں ایک رفتار سے جا رہی تھیں۔ حامد صاحب کی گاڑی آگے تھی اور ہم پیچھے پیچھے چلے آتے تھے۔ سائرہ کے بچے پچھلی نشست پر بیٹھے تھے اور رخ ہماری جانب کر لیا تھا۔ وہ اپنے پیارے چہروں پر خوشی کا احساس لیے اپنے ننھے منھے ہاتھ ہلا ہلا کر ہم کو اشارے کر رہے تھے۔ سفر کے وقت ہلکی سی دھوپ کہیں کہیں نکلی تھی اور کہیں بادل چھائے ہوئے تھے۔ دونوں جانب حد نگاہ تک خوبصورت مناظر پھیلے ہوئے تھے، ساتھ ہی سڑک کی جانب کہیں کہیں بڑی بھیانک کھائیاں بھی تھیں، اس قدر گہری کہ ان کی جانب دیکھتے ہوئے بھی دل ڈر جاتا تھا۔ میرے شوہر بڑے سکون اور احتیاط سے گاڑی چلا رہے تھے۔ کچھ فاصلے سے ہمیں ایک ٹرک آتا دکھائی دیا۔ ٹرک نے پہلے حامد صاحب کی گاڑی کو کراس کیا اور برق رفتاری سے آگے نکل آیا، لیکن دوسرے ہی لمحے حامد صاحب کی گاڑی ایک ہلکے پھلکے کھلونے کی مانند لڑکتی ہوئی ہزاروں فٹ گہری کھائی میں گرتی دکھائی دی۔ نہ جانے راستہ دیتے وقت ان سے کیسی غلطی ہوئی تھی کہ پہیا سڑک کے کنارے سے پھسل گیا تھا۔ ان دنوں سڑکیں اتنی عمدہ اور چوڑی نہ تھیں۔ مجھ کو تو ایسا دھچکا لگا کہ نیم بے ہوش ہو گئی اور آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا۔ امتیاز نے دھیرے دھیرے سے کچھ دوری پر سنبھل کر گاڑی روکی اور پھر میری طرف نظر ڈالی۔ میں سیٹ پر ایک سمت جھکی ہوئی تھی۔ انہوں نے بڑی مشکل سے مجھے سنبھالا اور سیدھا کیا، کیونکہ میرا سر گیئر کے اوپر جھک گیا تھا۔ میرے لبوں سے ایک ٹوٹا پھوٹا سا فکرہ نکلا تھا، کاش ہم آج کے دن سفر نہ کرتے۔ پھر نشست سے سر لگا کر ٹیک لگا لی اور بند آنکھیں اور کچھ نہ دیکھ سکی تھی۔ مجھ میں ایسا بھیانک منظر دیکھنے کی اور ہمت نہ تھی۔ میں نے خود کو سلا دینا چاہا، مگر لاشعور جاگ رہا تھا اور تصور کے پردے پر چار ننھے منھے مسکراتے بچوں کے معصوم چہرے ابھرتے ڈوبتے نظر آ رہے تھے۔ مجھ کو لگا وہ ابھی تک اپنے ننھے منھے ہاتھ ہلا ہلا کر ہمیں اشارے کر رہے ہیں۔ میرے شوہر گاڑی سے اتر گئے اور مجھے بلایا کہ ہوش میں رہو، پانی پی لو اور بچوں کا خیال رکھنا، گاڑی سے ہرگز نہ اتریں۔ میرے ہاتھ اور ٹانگیں کانپ رہی تھیں۔ گاڑی کو میں نے لاک کر دیا تاکہ دروازہ نہ کھل سکے اور بچے اترنے کی کوشش نہ کریں۔ میں نے اسی لمحے دیکھا کہ پہاڑی لوگ گولی کی سی تیزی کے ساتھ اترائی کی طرف جا رہے تھے کہ جہاں سے سائرہ اور حامد کی گاڑی نیچے گئی تھی۔ امتیاز نے میرے دیور کو فون کر دیا۔ وہ اپنی گاڑی لے کر گھنٹہ بھر میں آ پہنچے
और मुझको और बच्चों समेत गाड़ी में बिठाकर घर ले आए, जबकि इम्तियाज़ हमारे साथ नहीं आए। उन्होंने फ़ोन करके हामिद साहब की यूनिट इत्तला की और उनके घर फ़ोन किया, जहां उनकी फैमिली के कुछ लोग मौजूद थे। वो रात गए घर लौटे थे, आकर गुमसुम बिस्तर पर लेट गए। मुझसे कलाम ना किया और ना मुझ में उनसे बात करने की हिम्मत थी। वो दिल पकड़े हुए बैठे थे। इन चंद दिनों से दोनों एक दूसरे के दोस्त बन गए थे। हामिद साहब के साथ रोज़ शाम को टहलने निकल जाते थे। उनको भी तफरीह के इन दिनों में एक साथी मिल गया था। फ़ोन नंबर्स का तबादला हुआ था और एक दूसरे के घर आने के वादे भी हुए थे। मालूम न था कि ये सफ़र हामिद और उनकी फ़ैमिली के लिए सफ़र आखरत हो जाएगा। मालूम होता तो मैं सायरा को और इम्तियाज़ हामिद को कभी दोस्त ना बनाते और ये दुखी मंज़र अपनी आंखों से देखते कि जिसने हमेशा के लिए हमारे दिलों को मुट्ठी में लेकर भींच दिया है। इस हादसे को होते आंखों से देखने के बाद वो सफ़र हमारा ऐसा कटा था कि जैसे हम अभी अभी अपने ही किसी अजीज़ और उसकी फैमिली का सोग मना कर आ रहे हों। काफ़ी अरसा तक उन प्यारे से लोगों की प्यारी बातों को याद करके रोना आ जाता था। उसके बाद मैंने कभी उस रास्ते पर सफ़र ना किया, लेकिन जब भी किसी बूढ़े फ़कीर को सड़क किनारे हाथ फैलाए देखती हूँ, दुख से मेरी आंखों में आंसू आ जाते हैं। ऐ काश किसी बूढ़े इंसान पर ऐसा बुरा वक्त ना आए कि इस हालत में कांपते हाथों भीख के लिए हाथ फैलाने पड़ें। ऐसे अफसुर्दा मंजर की भयानक हादसे की याद दिलाते हैं। सोचती हूँ अगर सायरा से नथिया गली के होटल में मुलाकात ना होती तो शायद मुझको इस हादसे का इतना गहरा सदमा ना होता। उम्मीद है दोस्तों स्टोरी अच्छी लगी होगी। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाना मत भूलें ताकि हर नए आने वाली स्टोरी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगली स्टोरी के साथ।